नाज शरीफ का मतला समात फरमाएं। इरशाद हो। कोई सानी नहीं मुस्तफा का, कोई सानी नहीं मुस्तफा का। देखते हैं मलक रास्ता पुका, देखते हैं मलक रास्ता पुका। कोई सानी नहीं मुस्तफा का। अब किसी रहनुमा की ज़रूरत नहीं, अब किसी रहनुमा की ज़रूरत नहीं, अब किसी रहनुमा की ज़रूरत नहीं। क्योंकि कुरान है आईना का, क्योंकि कुरान है आईना का। कोई सानी नहीं मुस्तफा का। माहो खुर्शीद दोनों बहुत खूब हैं, माहो खुर्शीद दोनों बहुत खूब हैं, माहो खुर्शीद दोनों बहुत खूब हैं। ढूंढते हैं मगर नक्श पाप का। भाई क्या कहने, वाह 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 वाह, मगर बहुत अच्छा है श्यामा सिंह सभा साहिबा, वाह वाह वाह। कोई सानी नहीं मुस्तफा का। और नाज शरीफ का आखिरी शेर कि मांगती हूँ दुआ मैं ये शामो सहर, मांगती हूँ दुआ मैं ये शामो सहर, मांगती हूँ दुआ मैं ये शामो सहर। लब पे कलमा हो वक्त क़ज़ा का, लब पे कलमा हो वक्त क़ज़ा का। कोई सानी नहीं मुस्तफा का। और मक्ता हाज़िर खिदमत कि काश इस बार जाए मदीने को जब, काश इस बार जाए मदीने को जब, जाए मदीने को जब, काश इस बार जाए मदीने को जब, काश इस बार जाए मदीने को जब। लाए पैगाम बादे सबाब का, लाए पैगाम बादे सबाब का। कोई सानी नहीं मुस्तफा का। मैंने मुबारकबाद दी अना देलवी साहिबा को। अब मैं चाहती हूँ कि एक मतला उनकी नज़्म कर दूँ। चांद से खूबसूरत है तू, चांद को देखना छोड़ दे, चांद से खूबसूरत है तू, चांद को देखना छोड़ दे। रात सदके उतरे जाएगी, गेसुओं को खुला छोड़ दे। अर्ज़ करती हूँ कि रंग ही रंग हो सिर्फ जिसमें, ऐसी तहरीर क्यों मांगते हो। ये भी अना साहिबा की तरफ से इनकी नजर करती हूँ कि रंग ही रंग हो सिर्फ जिसमें, ऐसी तहरीर क्यों मांगते हो। जब मैं खुद हो गई हूँ तुम्हारी मेरी तस्वीर क्यों मांगते हो। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। मैं हाजिर करती हूँ कि आपकी मोहब्बतें मुझे मिल रही हैं, मुझे एहसास हो रहा है। मैं आपको जानती हूँ कि आप वाकई कानपुर के लोग हैं। कि एक कता और मैं हाजिर करूंगी उसके बाद गज़ल के। आज इकरार कर लिया हमने
خود کو بیمار کر لیا ہم نے, آج اقرار کر لیا ہم نے, خود کو بیمار کر لیا ہم نے, اب تو لگتا ہے جان جائے گی تم سے جو پیار کر لیا ہم نے, تم سے جو پیار کر لیا ہم نے. بہت اچھا ہے بھائی, واہ واہ واہ, بہت شکریہ, بہت کیا شکریہ. کہنے, پڑھیں پڑھیں, سارا ماحول سازگار ہے آپ کے لیے. تجھے کیسے علم نہ ہو سکا, بڑی دور تک یہ خبر گئی, تجھے کیسے علم نہ ہو سکا, تجھے کیسے علم نہ ہو سکا, بڑی دور تک یہ خبر گئی کہ تیرے ہی شہر کی شاعرہ تیرے انتظار میں مر گئی. بہت اچھا ہے بھائی, واہ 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 واہ. اور حسن مطلب ملاحظہ فرمائیے گا, کوئی بات تھی, کوئی تھا سبب جو میں وعدہ کر کے مکر گئی, کوئی بات تھی, کوئی تھا سبب جو میں وعدہ کر کے مکر گئی, تیرے پیار پر تو یقین تھا, میں خود اپنے آپ سے ڈر گئی. بہت عمدہ ہے بھائی, واہ واہ واہ. پر تو یقین تھا. بہت اچھا, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ لوگ اتنے اچھی طرح سن رہے ہیں. میں یہ شعر بھی حاضر کرتی ہوں اور آپ لوگوں کی خصوصی توجہ چاہتی ہوں, بطور خاص یہ شعر حاضر کرتی ہوں. وہ تیرے مزاج کی بات تھی, یہ میرے مزاج کی بات ہے, وہ تیرے مزاج کی بات تھی, یہ میرے مزاج کی بات ہے, تو میری نظر سے نہ گر سکا, میں تیری نظر سے اتر گئی, کیا کہنے, واہ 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 واہ. نظر سے نہ گر سکا, میں تیری نظر سے اتر گئی. اور یہ شعر بھی بطور خاص حاضر کرتی ہوں اور آپ لوگوں کی توجہ چاہتی ہوں. ہے خدا گواہ تیرے بنا میری زندگی تو نہ کٹ سکی, ہے خدا گواہ تیرے بنا میری زندگی تو نہ کٹ سکی, مجھے یہ بتا کہ میرے بنا تیری عمر کیسے گزر گئی, مجھے یہ بتا کہ میں حاضر کرتی ہوں. کیا کیا اشتہارے ہیں, واہ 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 واہ. تجھے کھونا دوں اسی خوف سے, تیری سمت میری نظر اٹھی, تجھے کھونا دوں, تجھے کھونا دوں اسی خوف سے, تیری سمت میری نظر اٹھی, بڑی شرم آئی مجھے مگر میں یہ سیڑھیاں بھی اتر گئی, بڑی شرم کیا کہنے بھائی, واہ واہ واہ. آئی مجھے مگر میں یہ سیڑھیاں بھی اتر گئی. اور غزل کا مقطع حاضر کرتی ہوں اور دعائیں چاہتی ہوں آپ کی. وہ سفر کو اپنے تمام کر گئی رات آئیں گے لوٹ کر, وہ سفر کو اپنے تمام کر گئی رات
तो मैं शाम ही से संवर गई। बहुत अच्छा है। हुक्म हुआ है मुझे एक गजल के चंद अशार आपकी खिदमत में और हाजिर करूं, तो मैं मतला हाजिर करती हूं और आपकी तवज्जो चाहती हूं। मुलाहिजा फरमाइएगा ये मतला। जी, इरशाद हो, इरशाद। वो खुदा जाने, नजर है आपकी ये, वो खुदा जाने खामोश क्यों हो गए। शुक्रिया। वो खुदा जाने खामोश क्यों हो गए, सिल गए होंठ क्यों बोलते बोलते, वो खुदा जाने। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा। वो खुदा जाने खामोश क्यों हो गए, सिल गए होंठ क्यों बोलते बोलते, मेरी किस्मत तो देखो कि वो आज फिर रह गए राज दिल खोलते खोलते। भाई क्या नाजुक मतला है, वाह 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 वाह। तो देखो बहुत अच्छा है, वाह वाह। आज फिर, बहुत शुक्रिया। मैं हाजिर करती हूँ मतला कि हाजिर किया है मैंने, ये अर्ज किया है शाइस्ता सना आ चुकी हैं डाइस पर। कितनी देर और लगेगी पता तो चले, बंद खिड़की उन्हें खोलते खोलते। कितनी देर और लगेगी पता तो चले, बंद खिड़की उन्हें खोलते खोलते। सुबह से शाम होने को आई है अब इस गली में हमें डोलते डोलते। सुबह से शाम होने को आई है अब इस गली में हमें डोलते डोलते। सुबह से शाम। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आखिरी शेर गजल का हाजिर करती हूँ और फिर इजाजत चाहूंगी। पी ही लेते मगर यकबयक देखिए, उसकी साजिश का हमको पता चल गया। पी ही लेते मगर यकबयक देखिए, उसकी साजिश का हमको पता चल गया। खुद बखुद होंठ साकी के नीले हुए, जहर को जाम में घोलते घोलते। मेरा उसे एहसास हुआ हो, ये भी तो हो सकता है। बहुत अच्छी। मेरा उसे एहसास हुआ हो, ये भी तो हो सकता है। वो भी मुझको सोच रहा हो, ये भी तो हो सकता है। अर्ज करती हूँ कि वो भी मुझको सोच रहा हो, ये भी तो हो सकता है। और शेर सुनिए कि द्वारे द्वारे ढूंढ रही हूँ अपना चेहरा बस्ती में। द्वारे द्वारे ढूंढ रही हूँ अपना चेहरा बस्ती में, पूरी बस्ती बेचेहरा हो, ये भी तो हो सकता है। द्वारे द्वारे ढूंढ रही हूँ अपना चेहरा बस्ती में, पूरी बस्ती बेचेहरा हो, ये भी तो हो सकता है। वो भी मुझको सोच रहा हो। मोहतरमा मासूमा तबस्सुम को पेश कर रहा हूँ कि वो माइक पर आए। राएगा तो नहीं सजदे मेरे जाने वाले, राएगा तो नहीं सजदे मेरे जाने वाले, याद रखेंगे हमेशा ये जमाने वाले। बहुत अच्छा है भाई। और ये शेर अना साहिबा की तरफ से आपको नजर कर रही हूँ, देखिए। हम तो जी लेंगे बाहर हाल किसी भी सूरत, हम तो जी लेंगे बाहर हाल किसी भी सूरत, हम तो जी लेंगे बाहर हाल किसी भी सूरत। तू सलामत रहे दिल तोड़ के जाने वाले। बहुत बहुत वाह वाह वाह। आज मौका है तेरे हाथ में, भर ले दामन।
आज मौका है तेरे हाथ में भर ले दामन, आज मौका है तेरे हाथ में भर ले दामन, आज मौका है तेरे हाथ में भर ले दामन, ये जमाने नहीं फिर लौट के आने वाले, बहुत उम्दा है भाई। ये जमाने नहीं फिर लौट के आने वाले, कर दिया खाक घड़ी भर में मेरी दुनिया को, कर दिया खाक घड़ी भर में मेरी दुनिया को, कर दिया खाक घड़ी भर में मेरी दुनिया को, क्या मिला मेरे नशे मन को जलाने वाले, बहुत अच्छा है भाई बाबा। क्या मिला मेरे नशे मन को जलाने वाले। और इसी सिलसिले का आखिरी शेर देखें। मेरी किस्मत के अंधेरों को मुनव्वर कर दे, मेरी किस्मत के अंधेरों को मुनव्वर कर दे, मेरी किस्मत के अंधेरों को मुनव्वर कर दे, हर एक शख्स की बिगड़ी को बनाने वाले। आइए। तुम्हारी भावनाओं को न समझे तो कहाँ जाए, तुम्हारी भावनाओं को न समझे तो कहाँ जाए, तुम ही तुम नजर आओ कहीं भी हम चले जाएं, तुम ही तुम नजर आओ कहीं भी हम चले जाएं, हमें से प्यार करते हो हमें मालूम है, लेकिन सभी की उंगलियां उठे बताओ हम कहाँ जाएं, सभी की उंगलियां उठे बताओ हम कहाँ जाएं। और 4 पंक्तियां सुनिएगा। हमें कुछ भी कहे कोई खुदा ने सादगी दी है, हमें कुछ भी कहे कोई खुदा ने सादगी दी है, मगर हमने मोहब्बत को तुम्हारे जिंदगी दी है, मगर हमने मोहब्बत को तुम्हारे जिंदगी दी है, कभी भी घट नहीं सकती है जग में प्यार की कीमत, खुदा ने इसलिए सबको उसूले बंदगी दी है, खुदा ने इसलिए सबको उसूले बंदगी दी है। और ये प्रोग्राम एक गजल के 2-3 शेर आपके बीच में रखती हूँ, आप तो बहुत अच्छे से सुनते हैं, 1-2 शेर पढ़ती हूँ, सुनिएगा, मतलब देखें आप। उसकी आँखों का नीर बन जाऊं, उसकी आँखों का नीर बन जाऊं, उसकी आँखों का नीर बन जाऊं, अपने राजा की हीर बन जाऊं, बहुत अच्छा है भाई, वाह वाह, अपने राजा की हीर बन जाऊं। शेर सुनिएगा। सोख लूं तेरी आँख के आंसू, सोख लूं तेरी आँख के आंसू, तेरे अंतस की पीर बन जाऊं। अच्छा है भाई, वाह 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 वाह। और ये शेर मैंने होली के माध्यम से कहने की कोशिश की है, सुनिएगा। होली खेलूं जौन की बाहों
उसको अबीर बन जाऊं। बहुत अच्छा है भाई, वाह। होली खेलूं जो उनकी बाहों में, छूके उसको अबीर बन जाऊं। और गजल का मक्ता सुनिएगा। नीला मधिरों से गाऊं पद्मावत, नीला मधिरों से गाऊं पद्मावत, सैन राजा का कीर बन जाऊं। बहुत अच्छे भाई, वाह। उसकी आंखों का नीर बन जाऊं, उसकी आंखों का नीर बन जाऊं, अपने राजा की हीर बन जाऊं। लफ्जों से अपने रंग बिखेरूंगी हर तरफ, लफ्जों से अपने रंग बिखेरूंगी हर तरफ, दिल पर में आंचलों की धनक छोड़ जाऊंगी, दिल पर में आंचलों की धनक छोड़ जाऊंगी। शाइस्ता मेरा नाम है, मैं हूँ गजल का फूल, शाइस्ता मेरा नाम है, मैं हूँ गजल का फूल। महफिल से जाऊंगी तो महक छोड़ जाऊंगी, महफिल से क्या कहने, क्या महक कहने। छोड़ जाऊंगी। बहुत अच्छा है। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत। जी, इरशाद। आंसुओं में नहाना पड़ा है, आंसुओं में नहाना पड़ा है, आंसुओं में नहाना पड़ा है, तब कहीं मुस्कुराना पड़ा है, तब कहीं मुस्कुराना पड़ा है, आंसुओं में नहाना पड़ा है। उससे पूछो गरीबी का मतलब, ये शेर देखिए हजरत। उससे पूछो, उससे पूछो गरीबी का मतलब, उससे पूछो गरीबी का मतलब, जिसको परदेस जाना पड़ा है, जिसको परदेस जाना पड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत, बहुत संजीदा हो गए आप हजरत। देखिए कोई भी शायर या कवित्री हुई उस तरह से नहीं पढ़ पाता है, उसको थोड़ा माहौल मिलना चाहिए हजरत। मैं फिर पेश करती हूँ। देखिए, जब से तेरी मोहब्बत मिली है, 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 मेरे पीछे जमाना पड़ा है, क्या कहने भाई, वाह, वाह, मेरे वाह, वाह, पीछे जमाना पड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं पेश करती हूँ गजल का आखिरी शेर पेश करती हूँ बतौर खास। देखिए, वो मेरा अमीर है उसकी खातिर, वो मेरा अमीर, वो मेरा अमीर है उसकी खातिर, वो मेरा अमीर है उसकी खातिर, वो मेरा अमीर है उसकी खातिर, दिल को दिल्ली बनाना पड़ा है, दिल को दिल्ली बनाना पड़ा है, बोझ दिल पर उठाना पड़ा है, आंसुओं में नहाना पड़ा है, तब कहीं मुस्कुराना पड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत।
वाकई बहुत जिंदा दिली के साथ मुशायरा सुन रहे हैं। जी मैं गीत पेश करूंगी, लेकिन गीत से पहले एक गज़ल के चंद शेर आपकी खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। देखिए हज़रात, हक अपनी मोहब्बत का अदा करती रहूंगी, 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 हक अपनी मोहब्बत का अदा करती रहूंगी। तू खुश रह दिन रात दुआ करती रहूंगी, तू खुश रह दिन रात दुआ करती रहूंगी, हक अपनी मोहब्बत का अदा करती रहूंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। आशिकों से हर एक जख्म हरा करती रहूंगी, आशिकों से हर एक जख्म हरा करती रहूंगी, हर रोज तेरे गम को नया करती रहूंगी, हर रोज तेरे गम को नया करती रहूंगी। तू खुश रह दिन रात दुआ करती रहूंगी। आंखें न हटाऊंगी मसीहा की तरफ से, आंखें न हटाऊंगी मसीहा, आंखें न हटाऊंगी मसीहा की तरफ से, आंखें न हटाऊंगी मसीहा की तरफ से, चलती रही सांसें तो दवा करती रहूंगी, चलती रही सांसें तो दवा करती रहूंगी, क्या कहने, क्या हक अपनी मोहब्बत का अदा करती रहूंगी। तू खुश रह दिन रात दुआ करती रहूंगी। गीत के लिए हुक्म है, आपके हुक्म की तामील करती हूँ, गीत पेश करती हूँ। देखिए हजरात, थोड़ा माहौल मिलना चाहिए गीत के लिए मुझे। मैं गीत पेश करती हूँ। देखिए, तुम हो हवार में आंचल, तुम हो हवार में आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊँ मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल, तुम हो हवार में आंचल। बहुत बहुत शुक्रिया। तुम हो हवार में आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊँ मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल, तुम हो हवार में आंचल। और गीत का बंद पेश करती हूँ। फूलों जैसी बास हूँ मैं, फनकारों की प्यास हूँ मैं, फूलों जैसी बास हूँ मैं, फनकारों की प्यास हूँ मैं, गालिब का एहसास हूँ मैं, दिल वालों की आस हूँ मैं, गालिब का एहसास हूँ मैं, दिल वालों की आस हूँ मैं। तुम जो सुनो महफिल में मुझको बन जाऊँ मैं एक गजल, तुम हो हवार में आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊँ मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल, तुम हो हवार में आंचल। बहुत बहुत शुक्रिया आप हज़रात की मोहब्बतों का। गीत का बंद पेश करती हूँ। देखिए, वाह वाह वाह। घूंघट मेरी डोली है, मेरी सखी रंगोली है, घूंघट मेरी डोली है, मेरी सखी रंगोली है, कोयल मेरी बोली है और खुशबू हम जोली है, कोयल मेरी बोली है और खुशबू हम जोली है, धरती धरती बहती हूँ लेकिन पाक हूँ जैसे गंगा जल, तुम हो हवार में आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊँ मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल, तुम हो हवार में आंचल। गीत का आखिरी बंद पेश करती हूँ। तुम हो हवार में आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊँ मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल, तुम हो हवार में आंचल।
गीत का बंद देखिएगा। जी इरशाद। कांट तुम हो हवार मैं आंचल, तुम पानी हो मैं हूँ कंवल, मर जाऊं मैं तुम जो बना दो कब्र पे मेरी ताजमहल। तुम हो हवार मैं आंचल, कांटों में भी राहत है, हर जर्रे से निस्बत है। कांटों में भी राहत है, हर जर्रे से निस्बत है। सारे जग को हैरत है, अपनी अपनी किस्मत है। सारे जग को हैरत है, अपनी अपनी किस्मत है। हुस्न हवेली की जीनत है, इश्क की मंजिल है जंगल। तुम हो हवार मैं आंचल, तुम डॉक्टर नसीम निखत। डॉक्टर नसीम निखत ने अपनी शायरी का आगाज उस दौर में किया है जब मर्दों के मुकाबले में शायरात का चिराग नहीं जलता था, न जल सकना मुमकिन था। उस अहद में नसीम निखत ने अपनी शायरी का लोहा मनवाया। आज आलमी पैमाने पर जब एक फहरिस्त मुरतब होती है शायरात की, जिसमें परवीन शाकिर, किश्वर नाहीद, रेहाना रूही, सारा शुगुफ्ता और वगैरह वगैरह जैसे मोतबर नाम होते हैं, उसमें डॉक्टर नसीम निखत का नाम अदब व एहतराम के साथ शामिल होता है। आइए दुनिया अदब का दरख्शंदा आफ्ताब और अब सहाफत की दुनिया में महताब की सूरत जगमगाने वाली शायरा, लखनऊ की सरजमीन से ताल्लुक़ रखने वाली लखनवी अदब की नुमाइंदा शायर डॉक्टर नसीम निखत हमारे सामने है। तालियों से इस्तकबाल करें, एहतराम का नजराना पेश करें डॉक्टर नसीम निखत को जी भर के सुनें। मैं चंद अशार आपके सामने पेश करने की इजाज़त चाहती हूँ। पढ़ें नसीम साहब, इरशाद। अर्ज़ कर रही हूँ कि यहाँ से अपनी बात शुरू करना चाहती हूँ। एक थोड़ी सी देर इतनी गुजारिश करूँगी, सुनिएगा कि तबीयत में वही खुददारियाँ हैं, तबीयत में वही खुददारियाँ हैं, अभी इस राख में चिंगारियाँ हैं, अभी इस राख में चिंगारियाँ सलीके से मतलब हो गया। वाह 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 वाह। तबीयत में वही खुददारियाँ हैं, अभी इस राख में चिंगारियाँ हैं, अभी से हौसले थकने लगे हैं। सुनिएगा, जिंदगी का पूरा सफर और ये शेर, अभी से हौसले थकने लगे हैं, सफर में किस कदर दुश्वारियां हैं, क्या लतीफ सफर में किस कदर दुश्वारियां हैं। और एक शेर हाजिर कर रही हूँ, देखिएगा, मैंने अपने अंदाज से कहने की कोशिश की है, इस पर बहुत से लोगों ने कहा है, लेकिन मेरा अपना जाती मुशाहिदा समझिए, तजुर्बा। भला मैं खुदकुशी की कैसे सोचूं, भला मैं खुदकुशी की कैसे सोचूं, मेरे शानों पे जिम्मेदारियां। बहुत शुक्रिया हज़रात, आपने उस बेबसी को अपने दिल के पास महसूस किया और उसी तरीके से बात दी मुझे। एक दो लोग यहाँ पर वैसे तो उम्र तो खैर कम नहीं है, लेकिन बड़े दिलचले किस्म के हैं और लड़कियों ने बड़े रंगीन शेर पढ़ के इनके दिलों को और बेकार कर दिया। अल्लाह इन्हें हार्ट अटैक से बचाए, इस उम्र में ये खतरे ले रहे हैं, अल्लाह ही बचाए। लेकिन सुनिए, थोड़े से शेर सुन लीजिए, ये मजा लेते रहिए, ठीक है, अच्छी बात है। लड़कियों को देख देख के ये जोश जो आ रहा है वो सही है, लेकिन मैं भैया मुझे माफ कर दो, मेरे थोड़ा शेर सुन लो। उसके तरन्नुम तो होता ही रहता है, शेर सुनिएगा। अर्ज क्या है कि शाख को झुकना ही पड़ता है। अरे चुप रहो भाई, समझ में नहीं आता है, बड़े बेसब्रे हो भाई। जब लड़कियां आए तो ये सब रटना। शेर सुनो, तुम्हारे आगे आने वाले दिनों में काम आएंगे, लिख के रख लो। तुम बहुत अच्छे हो, दुनिया खूबसूरत है तो क्या, तुम बहुत अच्छे हो, दुनिया खूबसूरत है तो क्या, लौट कर वापस वहीं जाना है, घर जैसा भी हो, लौट कर वापस वहीं जाना है, घर जैसा भी हो, लौट कर वापस वहीं जाना है, घर जैसा भी हो। ये आप सबके लिए है, वापस जाने का जरा ध्यान में रखें और ज्यादा जवान होने की कोशिश ना करें। लौट तो इधर देख के सुनिएगा ये शेर कि तुम बहुत अच्छे हो, दुनिया खूबसूरत है तो क्या, लौट कर वापस वहीं जाना है, घर जैसा भी हो। हाजिर कर रही हूँ
اور انشاءاللہ یہ بالکل اتنا تازہ مطلع ہے کہ آپ کو بالکل تازگی کا احساس ہوگا. سنیے گا. جی عطا. سنیے گا. سنیے سن لیجیے. ارے چچا بیٹھے ہیں بھیا, ابا نہیں نہ بیٹھے ہیں. سن لو پہلے, اور ابھی سمجھو پہلے, بعد میں تمہاری سمجھ میں آ جائے گا. سنیے گا. غزل کا مطلب بالکل تازہ غزل ہے, اور آپ اتنے اچھے سامعین ہیں کہ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تازہ غزل ہے, خود ہی آپ لوگ سمجھ جائیں گے. اوروں کے لیے جینا, اپنے لیے مر جانا. کیا اچھا مصرع ہے بھائی باپ. اوروں کے لیے جینا, اپنے لیے مر جانا. اوروں کے لیے جینا, اپنے لیے مر جانا. یوں ٹوٹتے رہنے سے بہتر ہے بکھر جانا. یوں ٹوٹتے رہنے سے بہتر ہے بکھر جانا. اب جا کے کھلا مجھ پر اس کی تو عادت ہے. سنیے گا غزل کا شعر. اب جا کے کھلا مجھ پر اس کی تو عادت ہے. اب جا کے کھلا مجھ پر اس کی تو عادت ہے. راہوں میں بچھڑ جانا, وعدوں سے مکر جانا. راہوں میں بچھڑ جانا, وعدوں سے مکر جانا. اور غزل کا آخری شعر حاضر کر رہی ہوں. اس سے پہلے ایک شعر رہ گیا تھا, سن لیجیے گا. پھولوں نے مہکنے کی یہ کیسی سزا پائی. ایک لڑکی, ایک عورت کا کردار یہاں بھی دیکھیے گا. پھولوں نے مہکنے کی یہ کیسی سزا پائی. پھولوں نے مہکنے کی یہ کیسی سزا پائی. ہر صبح سنور جانا, ہر شام بکھر جانا. ہر صبح سنور جانا, ہر شام بکھر جانا. اور یہ شعر اس چیلنج کے ساتھ دے کے جا رہی ہوں, ایک بھی آدمی چپ نہیں رہ سکے گا اور دل سے داد نکلے گی. ایک سچا شعر ہے اور میرا دعویٰ ہے کہ جو دل سے بات نکلتی ہے وہ دل تک پہنچتی ہے. سنیے گا یہ شعر. سب فرض ہمارے ہیں, سب قرض ہمارے ہیں. سب فرض ہمارے ہیں, سب قرض ہمارے. سب فرض ہمارے ہیں, سب قرض ہمارے ہیں. سب فرض ہمارے ہیں, سب قرض ہمارے ہیں. موجوں سے لڑیں گے ہم, تم پار اتر جانا. موجوں سے لڑیں گے ہم, کیا اچھا ہے بھائی. واہ واہ واہ. اتر جانا. پھر پڑھے نسیم صاحبہ اس شعر کو. واہ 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 واہ. جی ارشاد. معصوم پرندوں کو آتا ہی نہیں نکہر. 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 آغاز سے گھبرانا, انجام سے ڈر جانا. آغاز سے گھبرانا, انجام سے ڈر جانا. موجوں سے لڑیں گے ہم, تم پار اتر جانا. اب تیری محبت کا ادا کر نہیں سکتا, بیچارہ فرشتہ ہے خطا کر نہیں سکتا. محبوب سے کہتی ہے ہٹو, کاندھے سے آنسو پوچھ ڈالو. وہ دیکھو ریل گاڑی آ رہی ہے اور میں تم کو چھوڑ کر ہرگز نہ جاتا, مگر مجھ کو غریبی لے کے جا رہی ہے. مگر مجھ کو غریبی لے کے جا رہی ہے. آئیے اسی لہجے کو اور بلند کریں. دلی سے آئی ہوئی ایک مہمان شاعرہ, ایک مہمان کوتری, ایک آدرنی کوتری ڈاکٹر کیرتی کالے ہمارے پاس. ایک گیت میں پڑھتی ہوں.
स्वागत। सुनिएगा कि आंखों में फागुन की मस्ती, आंखों में फागुन की मस्ती, पलकों पर वासंती हलचल, आंखों में फागुन की मस्ती, पलकों पर वासंती हलचल, मतवाला मन भीग रहा है बूंदों के त्योहार में, मतवाला मन भीग रहा है बूंदों के त्योहार में, शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार। बहुत अच्छा है भाई, अच्छा है, वाह वाह वाह। सुनाती हूँ, मुझे पता था आप लोग बहुत जिंदा दिल श्रोता हैं, सुनाती हूँ कि पैरों की, महसूस करते हुए सुनिए मेरी ये पंक्तियां, कि पैरों की पायल छन की कंगन खन का, पैरों की पायल छन की कंगन खन का, हर आहट पर चौंक चौंक जाना मन का, और सांसों का देहरी छू छू कर आ जाना, और दर्पण का खुद दर्पण से ही शर्माना, और धड़कना हर धड़कन का सपनों के संसार में, और धड़कना हर धड़कन का सपनों के संसार में, शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में, शायद ऐसा ही होता है पहले पहले प्यार में। और गीत की सबसे अच्छी पंक्तियां, सबसे अच्छा बंद मैं सुनाती हूँ, सुनिएगा, सुनाती हूँ, सुनिएगा कि भंग चढ़ा कर बौराया बादल डोले, भंग चढ़ा कर बौराया बादल डोले, नदिया में दो पाँव हिले हौले हौले, कि भंग चढ़ा कर बौराया बादल डोले, नदिया में दो पाँव हिले हौले हौले, और पहली पहली बार कोई नन्ही चिड़िया, पहली पहली बार कोई नन्ही चिड़िया, अंबर में उड़ने को अपने पर खोले। इन पंक्तियों को भी बहुत ध्यान से सुनिएगा कि जिन पैरों में उछला करता था बचपन, जिन पैरों में उछला करता था बचपन, कैसी बात हुई कि बदल गया दर्पण, और होता है उन्मुक्त अनोखा ये बंधन, रोम रोम पूजा सांसें चंदन चंदन, कि बिन मांगे सब कुछ मिल जाता आंखों के व्यापार में, बिन मांगे सब कुछ मिल जाता आंखों के व्यापार में, शायद ऐसा ही होता है। चार पंक्तियां सुनाती हूँ, सुनिए। जुबां पर है सभी के आज कल अंगार की बातें, जुबां पर है सभी के आज कल अंगार की बातें, हवा करने लगी है तीर और तलवार की बातें। क्या अच्छा है भाई, वाह वाह वाह। यहाँ नफरत के शोले हैं दिलों में और आँखों में, यहाँ नफरत के शोले हैं दिलों में और आँखों में, चलो कुछ देर बैठे और कर ले प्यार की बातें, चलो कुछ बहुत देर अच्छा है भाई, वाह वाह वाह। एक सहेली दूसरी सहेली से क्या कह रही है कि छिपाए से नहीं छिपती, सुनेगा, कि छिपाए से नहीं छिपती दिले बीमार की खुशबू, बना देती है दीवाना ये हर सिंगार की खुशबू, हथेली चूम कर मुझको सहेली ने बताया है, हथेली चूम कर मुझको सहेली ने बताया है, मेरी आँखों से आती है किसी के प्यार की खुशबू। सुनिएगा कि तुम्हारे दिल के दर्पण को
اور میرے بالکل دل سے نکلی ہوئی پنکتیاں ہیں. اچھی لگیں تو سبھی کا آشیرواد چاہوں گی. سنیے گا کہ تمہارے دل کے درپن کو میں دیکھوں اور سنور جاؤں. تمہارے دل کے درپن کو میں دیکھوں اور سنور جاؤں. تمہارے پیار کا پاون پرس پاؤں نکھر جاؤں. تمہیں جی بھر کے میں دیکھوں, تمہیں جی بھر کے چاہوں میں. تمہیں جی بھر کے میں دیکھوں, تمہیں جی بھر کے چاہوں میں. پھر اس کے بعد آئے موت بھی تو ہنس کے مر جاؤں. بہت اچھا ہے بھائی, واہ واہ واہ. میرا نام شیاما سنگھ ہے, مجھے اردو نے سبا کر دیا ہے, اور سبا نے غزل کو جو وقار عطا کیا ہے وہ پوری دنیا میں پہچانا جاتا ہے. عزت و احترام کے ساتھ شیاما سنگھ سبا کو پیش کر رہا ہوں. شیاما سنگھ سبا کی شاعری اس عہد کی آواز ہے, ماضی کی آواز ہے, مستقبل کی صدا ہے. استقبال کرے محترمہ شیاما سنگھ سبا, رائے بریلی سے آئی ہوئی عالمی شہرت یافتہ شاعرہ, میری بہت ہی محبوب ترین شاعرہ آپ کی خدمت میں ہے. آپ بھی پسند فرماتے ہیں جناب محترمہ شیاما سنگھ سبا. مطلع ایک شعر حاضر کرتی ہوں, سماعت فرمائیں. جی ارشاد ہو. کہ ستم کرنے والے ستم کر رہے ہیں. ستم کرنے والے ستم کر رہے ہیں. ستم کرنے والے ستم کر رہے ہیں. ہم اہل کرم ہیں, کرم کر رہے ہیں. کیا کہنے بھائی, واہ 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 واہ. بہت بہت شکریہ. میں شاعرات سے بھی نوازش. گزارش کروں گا کہ اگر شعر اچھا لگے تو داد و تحسین سے نوازے. ستم کرنے والے ستم کر رہے ہیں, ستم کر رہے ہیں. ہم اہل کرم ہیں, کرم کر رہے ہیں. اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ بہت یاد آتے ہیں, بہت یاد آتے ہیں ماضی کے جھونکے, وہی میری آنکھوں کو نم کر رہے ہیں. بھائی غزل سنیں اگر واقعی غزل سننا چاہتے ہیں. واہ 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 واہ. بہت بہت شکریہ حضرات, عنایت. بہت یاد آتے ہیں ماضی کے جھونکے, واہ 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 واہ. وہی میری آنکھوں کو نم کر رہے ہیں. ستم کرنے والے. حضرات اب میری ادبی ذمہ داری ہے, میں اپنی ذمہ داری پوری کرتی ہوں. مطلع اور 2-3 شعر آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں. تھوڑا سا دوسری طرف آپ کا رخ لے جانا چاہتی ہوں, سنجیدگی کا ماحول چاہتی ہوں. سنیے گا. جلوہ تھا اس کا پیش نظر, دیکھتی رہی, تھا دیکھنا محال مگر دیکھتی رہی. تھا دیکھنا محال مگر دیکھتی رہی. اس مطلب تک آپ, مجھے افسوس ہے کہ آپ پہنچے نہیں حضرات. یہ کسی محبوب کا جلوہ نہیں تھا. کس کا جلوہ تھوڑا سا تصور کریں. مطلب پھر حاضر کرتی ہوں. جلوہ تھا اس کا پیش نظر, دیکھتی رہی. جلوہ تھا اس کا پیش نظر, دیکھتی رہی. تھا دیکھنا محال مگر دیکھتی رہی. تھا دیکھنا محال مگر دیکھتی رہی. اور شعر دیکھیے گا کہ منزل پاپن جا بھی چکے اہل کارواں. منزل پہ اپنی جا بھی منزل پاپن جا بھی چکے اہل کارواں.
منزل پاپن جا بھی چکے اہل کارواں، میں بے بسی سے گرد سفر دیکھتی رہوں. بھائی کیا اچھا ہے، واہ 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 واہ، بہت شکریہ حضرات. بہت اچھا ہے بھائی. شیامہ سنگھ سبھا حاضر کر رہی ہوں، آپ کا حکم سراکھوں. منزل پاپن جا بھی چکے اہل کارواں، بہت عمدہ. منزل پاپن جا بھی چکے اہل کارواں، میں بے بسی سے گرد سفر دیکھتی رہی. شعر حاضر کرتی ہوں. اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، جل جائے گی نگاہ اگر دیکھتی رہی، جل جائے گی نگاہ اگر. بہت عنایت حضرات. حاضر کرتی ہوں کہ اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، جل جائے گی نگاہ اگر دیکھتی رہی، جل جائے گی نگاہ اگر دیکھتی رہی. اور حضرات ایک ایسا وقت مجھ پہ آیا، اسے محسوس کر کے ایک شعر کہنے کی جرت کی میں نے حاضر کرتی ہوں. دیکھیے گا نسیم ارشاد ہو ارشاد. آپ سب گواہ ہیں. جو برا وقت مجھ پہ آیا، اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا. شعر دیکھیے گا. اسلامی تواریخ کی روشنی میں شعر حاضر کرتی ہوں. چلیے وہ شعر میں چھوڑتی ہوں. حفاظت کیجیے گا حضرات. مجھے محسوس ہونا چاہیے کہ میں کانپور میں پڑھ رہی ہوں. بڑی محبتوں سے آپ سنتے ہیں، اس لیے میں بار بار حاضر ہوتی ہوں. شعر دیکھیے گا. کہ دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے. سنیے گا حضرات. ہائے ہائے ہائے، کیا اچھا مصرع ہے بھائی. واہ واہ واہ. دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے، دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے، چشم شکست میرا ہنر دیکھتی رہی، چشم شکست میرا ہنر. دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے، دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے، دریا پہ لا کے ہم نے سفینے جلا دیے، چشم شکست میرا ہنر دیکھتی رہی، تھا دیکھنا محال مگر. حاضر کر رہی ہوں. بہت بہت کرم نوازش آپ کا. کہ اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، اس پر پڑی نگاہ تو محسوس یہ ہوا، جل جائے گی نگاہ اگر دیکھتی رہی، جل جائے گی نگاہ اگر دیکھتی رہی. بہت بہت شکریہ. ایک مطلع اور دو شعر حاضر کر کے حضرات ایک غزل میں اور حاضر کروں گی. آپ اجازت دیں گے تو ضرور ضرور. میری وفائیں اس کی جفاؤں کے سامنے، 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 جیسے کوئی چراغ ہواؤں کے سامنے، جیسے کوئی چراغ. بہت عمدہ ہے بھائی. واہ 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 واہ.
میری وفائے اس کی جفاؤں کے سامنے جیسے کوئی چراغ ہواؤں کے سامنے، جیسے کوئی چراغ ہواؤں کے سامنے۔ اور ایک بالکل سچا شعر حاضر کرتی ہوں کہ گردش تو چاہتی ہے تباہی میری مگر، بالکل سچا شعر حضرات، کوئی اس میں بناوٹی پن نہیں، کہ گردش تو چاہتی ہے تباہی میری مگر، گردش تو چاہتی ہے تباہی میری مگر، مجبور ہے کسی کی دعاؤں کے سامنے، مجبور۔ ارے بھائی کیا اچھا ہے، واہ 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 واہ، جناب احتشام صدیقی صاحب خصوصی طور سے متوجہ ہیں۔ گردش تو چاہتی ہے تباہی میری مگر، بہت اچھا ہے بھائی، گردش تو چاہتی ہے تباہی میری مگر، مجبور ہے کسی کی دعاؤں کے سامنے، مجبور ہے کسی کی دعاؤں کے سامنے۔ اور پھر اسلامی تواریخ کی روشنی میں شعر حاضر کرتی ہوں، حفاظت کیجیے گا، کہ نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، لیکن جھکا نہ جھوٹے خداؤں کے سامنے۔ بہت اچھا ہے، بہت بہت شکریہ حضرات۔ کیا کہنے، کیا نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، نیزے پہ بھی بلند رہا کٹ کے سر میرا، لیکن جھکا نہ جھوٹے خداؤں کے سامنے، جیسے کوئی چراغ ہواؤں کے سامنے۔ اور ایک غزل میری پسندیدہ غزل ہو سکتا آپ سب نے سنا ہو، پڑھے بھائی پڑھے، یہ سب آپ کے مداح ہیں، واہ واہ واہ۔ ابھی ہماری کیرتی کالے پڑھ رہی تھی، ہماری بیٹی ہے وہ، اب بیٹیوں پہ کیا بتائیں، کنٹرول تو ہوتا نہیں ہے۔ نسیم صاحبہ نے کہا کہ بھائی کیا ہوگا ایسی شاعری جب سن رہے ہیں، میں نے کہا دیکھیے گا میں اپنے بچوں کو پوری طرح سے اپنے پیار سے، اپنے خلوص سے، اپنے کنٹرول میں کر لوں گی اور ان کا ذہن موڑ دوں گی۔ اور آپ صاحبہ اب میں غزل حاضر کرتی ہوں، مطلع سماعت فرمائیں کہ کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے، کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے، پھر بھی اتنا نہ ظلم و ستم کیجئے، کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے۔ اور اپنے نوجوان بچوں کے ایک شعر دیتی ہوں کہ غم کو رسوا نہ کیجئے سرے انجمن، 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 صرف تنہائی میں آنکھ نم کیجئے، صرف تنہائی میں آنکھ نم کیجئے، کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے۔ یہ شعر بطور خاص واہ واہ واہ، مٹ نہ جائے کہیں یار کے نقش پا، مٹ نہ جائے، مٹ نہ جائے کہیں یار کے نقش پا، مٹ نہ جائے کہیں یار کے نقش پا، ان سے ہٹ کر ہی پیشانی خم کیجئے، ان سے ہٹ کر ہی پیشانی خم کیجئے،
کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے. اور یہ شعر بھی دیکھے گا حضرات کہ مستقل اس جہاں میں ہے رہنا کسے, مستقل اس جہاں میں ہے رہنا, مستقل اس جہاں میں ہے رہنا کسے, مستقل اس جہاں میں ہے رہنا کسے, اس جہاں کی محبت کو کم کیجئے. واہ واہ واہ, مستقل اس جہاں میں ہے رہنا کسے, کیا اچھا ہے, مستقل اس جہاں میں ہے رہنا کسے, اس جہاں کی محبت کو کم کیجئے. کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے. غزل کا آخری شعر اور میرے مزاج کا شعر حاضر کرتی ہوں کہ میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں. آئیے اور میرا سر قلم کیجئے, میں کبھی حق. بہت بہت شکریہ حضرات. میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں, میں کبھی حق بیانی سے ڈرتی نہیں. کیا کہنے, آئیے اور میرا سر قلم کیجئے. کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے. اور مقطع حاضر خدمت کہ صرف دنیا غم کو رسوا نہ کیجئے, سرے انجمن غم کو رسوا, غم کو رسوا نہ کیجئے, سرے انجمن غم کو رسوا نہ کیجئے, سرے انجمن. صرف تنہائی میں آنکھ نم کیجئے. کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے. اور مقطع دیکھیے گا حضرات کہ صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا. بھلا کہاں سے ہونا ہے حضرات, غور فرمائیں کہ صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا, صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا, صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا. میں آپ سے بھی کہہ رہی ہوں جی میں ہمتن گوش, صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا, اے سب آخرت کا بھی غم کیجئے. بہت اچھا ہے بھائی, واہ واہ واہ. صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا, صرف دنیا کے غم سے نہ ہوگا بھلا, اے سب آخرت کا بھی غم کیجئے. کب میں کہتی ہوں مجھ پہ کرم کیجئے. اس شاعرہ کو پیش کرنے جا رہا ہوں جس کے لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ تمہاری آنکھیں خمار پرور, تمہاری آنکھیں خمار پرور, لبوں کی مینا بدن کا ساغر, کسی کی توبہ نہ رہنے دے گا یہ چلتا پھرتا شراب خانہ, کسی کی توبہ نہ رہنے دے گا یہ چلتا پھرتا شراب خانہ. اگر آپ یوں نہیں سمجھے تو یوں کہوں کہ یہ ہوا کے مست جھونکے جو چمن سے آ رہے ہیں, یہ ہوا کے مست جھونکے جو چمن سے آ رہے ہیں, تیری زلف چھو کے آتے تو کچھ اور بات ہوتی, تیری زلف چھو کے آتے تو کچھ اور بات ہوتی. یہ فسانہ محبت
बज़बाने दीगरां क्या, इसे तुम अगर सुनाते तो कुछ और बात होती। आइए आज की इस शब की साहिब एजाज अना दहलवी से आपकी मुलाकात करवाता हूँ। अना दहलवी आपके हवाले, आप अना दहलवी के हवाले और सब अल्लाह के हवाले। मोहतरमा अना दहलवी तशरीफ लाए। गुफ्तगू में हया के ताले हैं। बड़े ज़हीन लोग हैं, अपनी मतलब की बात ही समझते हैं, शायरी बात में समझ लेंगे। गुफ्तगू में हया के ताले हैं और लब पर अदा का पहरा है। लड़कियों को समझ न पाओगे, लड़कियों को समझ न पाओगे, ये समंदर बहुत ही गहरा है। बहुत अच्छा है भाई, बाबा क्या कहने क्या कहने। अच्छा जी इरशाद। हर लफ्ज को खुशबू दे, मिसरों को कवल कर दे। हर लफ्ज को खुशबू दे, मिसरों को कवल कर दे। इस तरह सजा मुझको गालिब की गजल कर दे। इस तरह सजा मुझको गालिब की गजल कर दे। और शेर सुनिएगा, मुझसे है मोहब्बत तो तू शाहे जहां बन जा। मुझसे है मोहब्बत तो तू शाहे जहां बन जा। मुमताज बना मुझको और ताज महल कर दे। मुमताज बना मुझको और ताज महल कर दे। अब एक शेर फिर इसमें आ रहा है, अगर इजाजत दे दें तो इनको गौर से देखिएगा और शेर सुनिएगा। जी जी इरशाद हो इरशाद। दुज़दीदा निगाहों से क्यों देखता रहता है। दुज़दीदा निगाहों से क्यों देखता रहता है। सूफी है तो आ मुझ पर कुछ पढ़ के अमल कर दे। बहुत अच्छा। मैं किताबें तो सजा लेता हूँ हर रात, मगर तेरी पाजेब के घुंघरू नहीं पढ़ने देते। अच्छा किया नाज़िम मुशायरा वैसे बीच में बोलता रहता है, उसकी आदत होती है और ऐसे ही टपकते रहेंगे ये। देखिए, जिन लोगों को घर में बोलने का मौका नहीं मिलता वो यहीं आके भड़ास निकालते। मैं चाहती हूँ कि कानपुर में पहली मर्तबा एक नई गज़ल, बिल्कुल ताज़ा गज़ल आप लोगों को मैं चाहती हूँ, अगर यहाँ कामयाब हो गई तो वो पूरे वर्ल्ड में कामयाब हो जाएगी। यहीं से शुरुआत करना चाहती हूँ, अगर किसी काबिल हो तो आप लोगों की दुआएं चाहती हूँ। और डाइज और मंच पे भी जितने भी लोग बैठे हैं आता होता मतलब पेशे खिदमत है, समात करें। दिल के कागज को सजाने में बड़ी देर लगी। दिल के कागज को सुनिएगा, सजाने में बड़ी देर। दिल के कागज को सजाने में बड़ी देर लगी। दिल के कागज को सजाने में बड़ी देर लगी। तेरी तस्वीर बनाने में बड़ी देर बहुत लगी। अच्छा है भाई, गजल का मतलब तेरी तस्वीर बनाने में बड़ी देर लगी। और अब शेर आ रहा है, उसके लिए खास तौर पे दुआएं चाहूंगी, सुनिएगा। इन दिनों मीडिया ने बड़ा मुद्दा उठा रखा था, आरिफ और वो गुड़िया का, बड़ा कोई खास मामला नहीं था, मगर फिर मीडिया की मर्जी। मैं ये शेर पढ़ना चाहती हूँ, उसी हवाले से सुनिएगा। अब किसी और के हाथों का मुक़द्दर हूँ मैं। अब किसी और के हाथों का मुक़द्दर हूँ मैं। अब किसी और के हाथों का मुक़द्दर हूँ मैं। तुझको परदेस से आने में बड़ी देर लगी। बहुत अच्छा। तुझको परदेस से आने में बड़ी देर लगी। और शेर बतौर खास सुनिएगा। दिल की शाखों पे तेरी याद बने बैठे थे। दिल की शाखों पे तेरी याद बने बैठे थे। दिल की शाखों पे तेरी याद बने बैठे थे। उन परिंदों को उड़ाने में बड़ी देर लगी। वाह। उन परिंदों को उड़ाने में बड़ी देर लगी।
اور ہماری بہنیں بھی بیٹھی ہیں, منچ پر بھی ہیں اور سامنے دیکھ رہی ہوں ڈائس پر بھی. سنیے گا. دیکھ لیتی ہوں میں دیوار میں چہرہ اپنا, دیکھ لیتی ہوں میں دیوار میں چہرہ اپنا, دیکھ لیتی ہوں میں دیوار میں چہرہ اپنا. تم کو آئینہ لگانے میں بڑی دیر لگی, بہت اچھا ہے بھائی, تم کو آئینہ لگانے میں بڑی دیر لگی. اور شعر پڑھنا چاہتی ہوں. کچی عمر میں لڑکی اپنی چھت پر جاتی ہے ماں سے چھپ کر. یہ شعر وہاں سے لیا ہے, سنیے گا. آپ کسی قابل ہو تو دعائیں چاہتی ہوں. آج تو چھت سے نظر ہی نہیں آیا سورج. غزل کا آخری شعر پڑھ رہی ہوں, اس کے بعد اگر آپ نے ساتھ دیا تو چھوٹا سا گیت بھی سناؤں گی, سنیے گا. آج تو چھت سے نظر ہی نہیں آیا سورج, آج تو چھت سے نظر ہی نہیں آیا سورج. آج پھر بال سکھانے میں بڑی دیر لگی, آج پھر بال. 2-3 شعر پڑھتی ہوں, اس کے بعد وہ گیت سنانے کے لیے میں آپ ماحول بنا رہی ہوں, سنیے گا. ساتھ جب سے تمہارا نہیں ہے, سنیے گا. ساتھ جب سے تمہارا نہیں ہے, ساتھ جب سے تمہارا نہیں ہے, ساتھ جب سے تمہارا نہیں ہے, چاند کے پاس تارا نہیں ہے. کیا اچھا ہے, چاند کے پاس تارا نہیں. اور مشورے کی طور پہ آپ تک پہنچاتی ہوں شعر, سنیے گا. عشق کرنا تو یہ سوچ لینا, عشق کرنا تو یہ سوچ لینا, عشق کرنا تو یہ سوچ لینا, عشق کرنا تو یہ سوچ لینا. اس ندی کا کنارہ نہیں ہے, بہت اچھا, اس ندی کا کنارہ. اصل میں کانپور والوں سے پوچھ کے شاعری پڑھوں گی, کیونکہ کہا جاتا یہ ہے کہ پیار اور شاعری دونوں پوچھ کے کرنا چاہیے. میں ایک شعر پڑھنا چاہتی ہوں, اگر کسی قابل و نیا پن ہو اس میں تو دعائیں چاہتی ہوں, سنیے گا. یہاں شعراء اکرام بھی بیٹھے ہیں, میں ان تک وہ شعر بھی پڑھنا چاہتی ہوں, سنیے گا. اڑ گئی نیند آنکھوں سے کہہ کر, اڑ گئی نیند, اڑ گئی نیند آنکھوں سے کہہ کر, اڑ گئی نیند آنکھوں سے کہہ کر. یہ علاقہ ہمارا نہیں ہے, بہت اچھا ہے, یہ علاقہ ہمارا. اب گیت کے لیے مجھے ساتھ دیں اور مجھے یہ بتائیں کہ گیت سننے کے موڈ میں میں گیت پڑھتی ہوں. اب میں آپ کو گیت سناتی ہوں, گیت کا ماحول چاہتی ہوں آپ سے, سنیے گا. اور منچ کا ڈائس کا بھی دھیان چاہتی ہوں, سنیے گا. میرے دل پر لکھا تو نے پیار. مائک بہت کھینچ رہا ہے, تم جان لے رہے ہو, یہ اچھی بات نہیں ہے. میرے دل پر لکھا تو نے پیار, میں پیار کی کتاب ہو گئی. میرے دل پر لکھا تو نے. ارے مجھے پتہ ہی نہیں تھا آپ لوگ ایسا سنتے ہیں, میں یہی سناتی. اچھا ہوا مجھے اب راستہ مل گئی, سنے. میرے دل پر لکھا تو نے پیار, میں پیار کی کتاب ہو گئی. تو نے کھل کر کیا اقرار, تو نے کھل کر کیا اقرار, میں کھل کر گلاب ہو گئی. میرے دل پر لکھا تو نے پیار, میں پیار کی کتاب ہو گئی. اور بند سنیے گا. بستی میں مشہور ہے اب تو بس ایک پریم کہانی, تو ہے میرے پیار میں پاگل میں تیری دیوانی. بستی میں مشہور ہے اب تو بس ایک پریم کہانی, تو ہے میرے پیار میں پاگل میں تیری دیوانی. دنیا کی اب کس کو پرواہ, دل نے دل کی مانی. تیرے تن کی دھوپ میں نے من کی چادر تانی. میرا پہلے ہی کب تھا جواب, میں اور لاجواب ہو گئی. میرے دل پر لکھا تو نے پیار, میں پیار کی کتاب ہو گئی.
और बंद में अगर शायरी हो गई हो तो दुआएं चाहती हूँ, सुनिएगा। देखूं तो फूलों का मौसम, सोचूं तो जंगल थी, होठों पे मुस्कान सजी थी, रूह मगर घायल थी। देखूं तो फूलों का मौसम, सोचूं तो जंगल थी, होठों पे मुस्कान सजी थी, रूह मगर घायल थी। जिसके घुंघरू सब जख्मी थे, मैं ऐसी पायल थी, बरसों से जो बरसन ही में एक ऐसा बादल थी। तूने होठों से जब छू लिया, मैं कीमती शराब हो गई, मेरे दिल पर लिखा तूने प्यार, मैं प्यार की किताब हो गई। और आखिरी बंद पढ़ना चाहती हूँ, फिर आपसे इजाजत चाहूंगी, सुनिएगा। और नौजवानों को ये कहना चाहती हूँ कि अपने जहन में रखें, महबूबा को अपनी और ये बंद सुने। और हमारे बुजुर्ग भी बैठे हैं, मैं बड़ा आदर और सम्मान करती हूँ, मेरे बहुत ही एहतराम के साथ पढ़ना चाहती हूँ। बुजुर्गों से भी ये कहना चाहती हूँ कि वो भूतपूर्व नौजवान बन के ये बंद सुन लें, उनको अच्छा लगेगा। सुने। जुल्फे मेरी सावन भादो, आंखें हैं मैं खाना, मौसम मौसम बिखरा मेरे रूप का ताना बाना। जुल्फे मेरी सावन भादो, आंखें हैं मैं खाना, मौसम मौसम बिखरा मेरे रूप का ताना बाना। मुल्ला पंडित आलिम फाजिल नादा हो या दाना, जब तक पर्दे में थी मुझसे शहर था ये अनजाना। मैंने रुख से जब उल्टी ना कहा तो नीयत खराब हो गई मेरे। कमाल फिल्म थी, लेकिन मैं सोचता कभी ना कभी मिस्टेक कहीं ना कहीं होती। इतनी अच्छी फिल्म थी दिलवाले दुल्हनिया। आखिरी सीन देखने वाला है, अमरीश पुरी साहब ने काजोल का हाथ पकड़ा हुआ है, काजोल का हाथ पकड़ा हुआ अमरीश पुरी साहब ने। और उसके बाद इतने इतने निकले हुए ट्रेन में से शाहरुख खान, आजा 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 आजा। वो कह रही है बापू मुझे छोड़ दो, मैं इसके बगैर नहीं रहूंगी, बापू मुझे छोड़ दो। और वो अमरीश पुरी गुस्से के अंदर आ गए, नहीं ये हमारी परंपरा का सवाल है। वो चीख रहा है आजा, वो कह रही है बापू मैं नहीं रह सकती, आजा, नहीं रह सकती। ट्रेन की आवाज आ गई, झाकड़ पाकड़ पाकड़ झाकड़ पाकड़ पाकड़ झाकड़। ट्रेन चल पड़ी। बाप ने लड़की का हाथ छोड़ के कहा जा बेटी जा, वो तुझसे बहुत प्यार करता है। लड़की भाग रही है, अब ट्रेन तेज हो रही है, कहीं हाथ हाथ में आ रहा है, कहीं निकल रहा है। औरतें देख रही है, रो रही हैं, अल्लाह मैं नफिल पढ़ूंगी, इसका हाथ इसके हाथ में आ जाए, अल्लाह मैं नफिल पढ़ूंगी। बच्चा आ गया तीन अम्मी खाना दफा हो जाए कम मदद दो। हाथ में कभी हाथ आ रहा है, कभी जा रहा है, कभी शाहरुख खान। प्लेटफॉर्म खत्म हो रहा है, टेंशन थ्रिल क्रिएट हो रही है डायरेक्टर की। यार इतने पढ़े लिखे लोग हैं यार, जंजीर खींचो 50 रुपए दो, टेंशन खत्म करो यार।